अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान असलम सियाल और आप देख रहे हैं थल नेटवर्क। नाजरीन, आज काफ़ी दिनों बाद आपसे मुलाकात हो रही है। कुछ ज़ाती वजूहात की बिना पर मैं आपके सामने हाज़िर नहीं हो सका, लेकिन आइंदा मैं कोशिश करूंगा कि रोज़ाना की बुनियाद पे, डेली बेसिस पे आपके सामने कुछ ना कुछ पेश करूं। नाजरीन, आज जिस टॉपिक पे मैं आज प्रोग्राम के दो हिस्से होंगे और हम दो टॉपिक्स पे बात करेंगे। पहला टॉपिक वो रिलेटेड है हमारे समाजी और सोशल एटीट्यूड के मुतालिक है, जिसमें हम बात करेंगे क्रिटिसिज्म पे कि क्रिटिसिज्म क्या होता है। हम में से हर कोई, हर दूसरा बंदा बात करता है इस पे कि जी तनकीद करना होता क्या है। क्या किसी की खामियां ढूंढना, उसको बताना तुम्हें ये बुराई है, तुम्हें ये मसला है, इसी को क्रिटिसिज्म कहते हैं। मेरे ख्याल के मुताबिक इसको क्रिटिसिज्म बिल्कुल भी नहीं कहते। हम एक और लफ्ज़ भी इस्तेमाल करते हैं उर्दू ज़ुबान के अंदर, तनकीद बराए इस्लाह। इस लफ्ज़ की क्या तुक बनती है? वर्ड तनकीद के होते हुए इस लफ्ज़ की तुक ही नहीं बनती। क्रिटिसिज्म का वर्ड हमारे पास मौजूद है। नाज़रीन, बात यह है कि किसी भी मौजू पे, टॉपिक पे, आर्टिकल पे, किसी भी पीस ऑफ लिटरेचर के ऊपर अपनी राय देना, इसको क्रिटिसिज्म कहते हैं। आपकी राय में भी पॉजिटिव में भी नेगेटिव हो सकती है, लेकिन कोशिश ये की जानी चाहिए कि जब हम किसी के बारे में बात कर रहे हो, किसी टॉपिक के बारे में बात कर रहे हो, तो हम मुस्बत अंदाज में बात करें। और वो बात इसलिए हो कि हम ऐसे शॉर्टकमिंग्स, उसमें पाई जाने वाली ऐसी खामियों को दूर, ऐसी खामियों की निशानदेही कर रहे हैं जिनको वो बंदा जिसके मुतालिक हम बात कर रहे हैं वो उनको दूर कर सके। नंबर एक, जो मैं ये बात करना चाहता था। अब आते हैं हम अपनी कौम के अमूमी रवैयों पे। हम क्यों, जब हम तनकीद या क्रिटिसिज्म की बात करते हैं तो हम हमेशा मनफी बातें ही क्यों ढूंढते हैं? तो आप इस बात को बेशक गूगल कर लें, और मैंने बहुत सारी रिसर्चेज इसके मुतालिक पढ़ी हैं। दुनिया की हर रिसर्च ये कह रही है कि 80% जो लोग हैं वो नेगेटिव माइंड रखते हैं। उनका जो माइंड होता है वो नेगेटिव होता है, जबकि 95% जो है वो रिपीटेटिव माइंड रखते हैं। रिपीटेटिव माइंड क्या होता है कि वो अपनी थॉट को रिपीट करते रहते हैं। मतलब एक बंदे की थॉट अगर नेगेटिव है तो वो उसको रिपीट करता रहता है, और वो रिपीट होते होते वो उसकी आदत बन जाती है। तो इस सिलसिले में जब हम देखते हैं कि हमारी अमूमी तौर पे जब हम बात करें, हम फर्ज करें कि कहते हैं जी पीटीआई की गवर्नमेंट की जो 2 साल कारकर्दगी है उस पे बात कर लें जी, उस पे बात करेंगे तो लोग आपको 1000 नकायस बता देंगे। चंद लोग मिलेंगे जो आपको चंद खूबियां बताएंगे एक्चुअली। और ये बिल्कुल सेम ऐसे है कि एक दीवार के ऊपर आप एक सफ़ेद कागज़ जो है वो लगा दें और उसमें एक ब्लैक डॉट जो है वो लगा दें, तो आप किसी से पूछेंगे तो फौरी बताएगा वहां पे ब्लैक डॉट लगा हुआ है। कोई आपको नहीं बताएगा यार इतना बड़ा कागज सफेद भी तो है। किसी ने आपको ये नहीं बताया कि वो सफेद कागज है। किसी ने आपको ये नहीं बताया कि यार ये सफेद, इतना बड़ा सफेद हिस्सा भी तो है। वो एक ब्लैक डॉट को पकड़ने वाली कौम है हम। अब देख लें, इसी तरह मतलब अगर इस बात को थोड़ा सा मैं इंटरेस्टिंग बनाने के लिए कहूं कि जी पॉलिटिशियंस पे बात कर ली जाए, जी बखर के पॉलिटिशियंस की कारकर्दगी पे बात कर ली जाए, तो लोग आपको बजाय इसके कि मुस्बत, जहां जी किसी ने ये किया है, मुस्बत चीज़ बताने के बजाय हमेशा नेगेटिव बताएंगे। क्योंकि दुनिया की रिसर्चेस कह रही हैं कि 80% लोग नेगेटिव थॉट्स के साथ दुनिया के अंदर रह रहे होते हैं। अब अगर हम बात करें कि माशरे के अंदर इस्लाह क्यों नहीं हो रही, माशरे के अंदर पीस क्यों नहीं है, जब 80% आपके इर्द गिर्द लोग नेगेटिव हैं, तो कैसे आप ये चीज़ एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि किसी की सोच अच्छी होगी, माशरे के अंदर कोई अच्छी चीज़ होगी या अच्छी तब्दीली आएगी। दूसरा टॉपिक जिसमें मैं आपके साथ गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो कोरोना वायरस से मुतल्लिक है, और मैं इस पे जो है काफ़ी डाटा कलेक्ट करने के बाद इंतहाई अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हमारी जो गवर्नमेंट्स हैं, both the federal government and the provincial governments, उनकी कारकर्दगी बिल्कुल ऐसे लग रहा है कि कोई तैयारी नहीं है। कोरोना वायरस दिन ब दिन फैल रहा है, और अजीब बात है
کہ شروع میں جب کم پھیل رہا تھا اس وقت لاک ڈاؤن تھا، اس وقت سختی تھی، اب جب زیادہ پھیل رہا ہے تو نرمی ہو رہی ہے اور کوارڈینیشن کسی بھی موقع پہ نظر نہیں آ رہی۔ دیکھیں کوئی بھی کرائسس آتا ہے، کوئی بھی مسئلہ آتا ہے، کبھی کسی قوم کے اوپر کوئی آفت آتی ہے تو وہ ایک قوم بن کے کھڑی ہوتی ہے، جبکہ ہم یہاں پہ پی ٹی آئی، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این بن کے کھڑے ہوتے ہیں، ہم کبھی پاکستانی بن کے کھڑے ہی نہیں ہوتے۔ تو یہ وجہ ہے، اس پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ اب دیکھ لیں کہ فیڈرل گورنمنٹ کچھ اناؤنس کرتی ہے، پروونشل گورنمنٹس کچھ اناؤنس کرتی ہیں، کس نے کہاں پہ تیاری کی ہوئی ہے۔ تو آپ دیکھ لیں پنجاب جیسے بڑے صوبے کے اندر کرونا وائرس جب بڑھ رہا ہے تو ہمارے ٹیسٹ کرنے کی ریشو کم ہو رہی ہے۔ واٹس گوئنگ آن؟ کسی کو بھی تو پتا ہو کہ ہو کیا رہا ہے۔ مطلب اس چیز کو ہم دیکھ ہی نہیں رہے۔ کرونا وائرس ایک عالمی وبا ہے، عالمی سطح پہ پھیل رہا ہے، پوری دنیا اس کا مقابلہ کر رہی ہے اور ہم نے بھی کرنا ہے۔ دیکھیں ہمیں لاک ڈاؤن ایک سلوشن ہے اس کا، اور وہ ہم اگر کنسنسس کے ساتھ تمام گورنمنٹس نہیں کریں گی تو یہ کامیاب نہیں ہو سکے گا۔ آپ شہروں کے اندر چلے جائیں، پتہ چل جاتا ہے آپ کو کہیں پہ کوئی لاک ڈاؤن نہیں ہے، لوگ بھی اس کو سیریسلی نہیں لے رہے۔ اور دوسری بات، ہمارے ہاں اب پہلے والی بات جو میں نے نیگیٹو تھاٹ والی کی تھی اس کو اور اس کو ریلیٹ کریں تو دیکھیں ہمارے ہاں لوگ آج کل ہمیں جب بھی واٹس ایپ آن کریں تو ہمیں کئی میسیجز آئے ہوتے ہیں، کرونا وائرس بھی یہ سازش ہے، اس کے پیچھے یہ ہے، اس کے پیچھے یہ ہے، کئی سائنسی تھیوریز ہمیں ملتی ہیں۔ کیوں ملتی ہیں؟ آپ نے کبھی سوچا ہے کہ کبھی کسی نے کوئی پازیٹیو بات بتائی ہے؟ کیوں نہیں بتائی میرے بھائی؟ کیونکہ نیگیٹیوٹی ہمیشہ آسان ہوتی ہے اور ایزیلی پھیلتی ہے، اس لیے ہوتا ہے۔ اس طرح کہ کہہ دینا بس جی کرونا وائرس تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، یہ کہنا بڑا آسان ہے، جبکہ اس کا سلوشن دینا، اس کے لیے کوئی پازیٹیو کوئی ریسرچ کرنا وہ مشکل ہے۔ اس لیے ہم آسان کی طرف جاتے ہیں، ہم جھوٹ کی طرف جاتے ہیں، نیگیٹیوٹی کی طرف جاتے ہیں، ہم کبھی پازیٹیو چیزوں کی طرف نہیں آتے۔ بحیثیت قوم اور خاص طور پہ اسٹوڈنٹس کے لیے، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کے لیے میں یہ خاص طور پہ میسج چھوڑ رہا ہوں آج کے اس ویڈیو پیغام میں کہ دیکھیں ہم نے ثابت کرنا ہے کہ ہم قوم ہیں۔ ہمارا کل پاکستان بنا تھا، ہم اچھا ایک اور بھی بڑی مضحکہ خیز باتیں ہم کیا کرتے ہیں نا۔ کل پاکستان بنا اس وقت لٹریسی ریٹ بہت کم تھا اور ہم کہتے ہیں جی ہمارے اینسیسٹرز جو ہیں وہ جاہل تھے۔ یہ کیسے کہا جاتا ہے؟ میں اس بات کو مطلب آپ کو ماننا پڑے گا۔ کہہ دیتے ہیں جی جو پہلے لوگ تھے وہ تو جہالت کا زمانہ تھا جی، جبکہ لٹریسی ریٹ بھی اس میں 10 یا 15% تھا۔ آج لٹریسی ریٹ پہنچ رہا ہے جناب 60 پہ، اور پھر کتنی عالمیت، کتنے ذہین لوگ آپ پیدا کر رہے ہیں، کتنے ریسرچ کرنے والے لوگ پیدا کر رہے ہیں، کتنے لوگ پیدا کر رہے ہیں جو سچ بات کہتے ہیں، پازیٹیو بات کہتے ہیں، معاشرے میں تبدیلی کے لیے اور اصلاح کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ وہ کتنے لوگ ہیں ذرا ان کو ڈھونڈیں، آپ کو چند بھی نہیں ملیں گے۔ جب لٹریسی ریٹ لو تھا تب ہمارے حالات اچھے تھے، آج ہمارا لٹریسی ریٹ جو ہے وہ بڑھ رہا ہے تو ہمارے حالات برے کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ بات سوچنے کی ہے۔ اور انشاءاللہ اس پہ بھی میں نیکسٹ انشاءاللہ یہ جو کل یا ایک دن کے وقفے کے ساتھ انشاءاللہ میں ایک پروگرام اس پہ لے کے آؤں گا۔ ہمارا جو ایجوکیشنل سسٹم ہے اس کے اندر کیا فلاز ہے، کیا وجہ ہے کہ ہم ایسے اسٹوڈنٹس، ایسے اسکالرز پیدا نہیں کر رہے ہیں، اس پہ انشاءاللہ مکمل بات ہوگی۔ آپ اپنی رائے اس بارے میں ضرور کومنٹس میں دیجئے گا۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔